अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं डॉक्टर शाहिद कुरैशी। आजकल बहुत ज़बरदस्त दिन चल रहे हैं और अल्लाह ताला ने इन दिनों की हुर्मत, इन दिनों की अज़मत को बाकायदा बयान फरमाया। और क्योंकि इसका ताल्लुक बहुत ज़बरदस्त वाक़यात से है और इस्लामिक हिस्ट्री में, और एक इंसान के तौर पर, एक मुसलमान के तौर पर इसका मेरे ऊपर बहुत हक है और देयर सो मच लर्निंग इन इट फॉर मी कि इसको जानना बहुत ज़रूरी है। इन दिनों का ताल्लुक हमारे बहुत ही प्यारे एक अंबिया नबी अलैहिस्सलाम हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिनको अबुल अंबिया कहते हैं। और शायर कहते हैं, तेरी निस्बत है इब्राहीमी, मैं मारे जहां तू, तेरा ताल्लुक, तेरा रिलेशनशिप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ है। और एक इंटरेस्टिंग चीज जो हाईलाइट की है वो है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम नेशन बिल्डर थे, मैमार कौम थे। वहां से उनके बेटे हुए माशाल्लाह हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, वहां से एक कौम का वजूद हुआ। और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, फिर याकूब अलैहिस्सलाम, वहां से एक पूरी कौम का वजूद हुआ। और ये इंसानी हिस्ट्री में बहुत ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन है। ये जो दिन आ रहे हैं जिसमें अभी माशाल्लाह हज भी आएगा, उसके साथ ही ईद उल अज़हा आएगी, पाकिस्तान में, दूसरे मुल्कों में जहाँ हज नहीं होगा। और तो इसकी इम्प्लीकेशन जो है ना, इसको अंडरस्टैंड करना बड़ा ज़रूरी है कि मैं, मेरे बच्चे, मेरी फैमिली अंडरस्टैंड करें कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का क्या कंट्रीब्यूशन है मेरी ज़िंदगी में, और अल्लाह ताला उनको क्या रिस्पेक्ट देते हैं। उनको अपना दोस्त कहते हैं, अपना लाडला कहते हैं। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की का तज़किरा बार बार कुरान पाक में आता है और उनका ऐसी शानदार तारीफ की जाती है, इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ज़। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह की इज़्ज़त और किबरियाई बयान करते हैं। वो कहते हैं कि मैंने अपने चेहरे को मखलूक से हटाकर खालिक की तरफ कर दिया। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनकी अहलिया हज़रत हाजरा, हज़रत सारा, और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम, इनका बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर एहसान है। इनको जानना तो बहुत बड़े रोल मॉडल हैं और इनको जानना बहुत ज़रूरी है। वो जो ज़ात और वो हस्ती हैं जिन्होंने माइग्रेशन की, अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए अपनी ख्वाहिशात को, अपनी प्रायोरिटीज़ को छोड़ा, और अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए अपनी अहलिया और अपने बेटे को इस बेआबो गया वादी में छोड़ आए। और वहाँ पर वो अपनी अहलिया को भी छोड़ आए। और वहाँ पर अहलिया उनसे पूछती हैं, आप कहाँ जा रहे हैं? वो इशारा करते हैं और वो समझ जाती हैं। और वो कहती हैं, वो अल्लाह मेरा हामी और मददगार होगा अगर उसने ये तय किया है। और वहाँ पर फिर वो उस जगहों, पहाड़ों में घूमती हैं और दौड़ती हैं। अल्लाह ताला को उस वालदा का दौड़ना इतना पसंद आया कि वो कुरान पाक की आयत नाज़िल हुई, इन्न सफ़ा वल मरवता मिन शआइरिल्लाह। वो जो दादी अम्मा दौड़ी थी सफ़ा और मरवा के दरमियान, अल्लाह ने उसको अपनी निशानी बना दिया। और इंटरेस्टिंग बात यह है, इस नेशन बिल्डिंग के अंदर उस वालदा ने उस बच्चे की जो तरबियत फरमाई है वो एक यूनिवर्सिटी है। इसकी वाइस चांसलर हज़रत हाजरा हैं। और उस बच्चे में, उस यूनिवर्सिटी में एक तालिब इल्म है हज़रत इस्माइल। उनकी ऐसी तरबियत की, ऐसे अखलाक, क्वालिटीज़, उनमें वो सिफ़ात पैदा करने की कोशिश की और अल्लाह ताला ने वो पैदा कर दी, जिनकी नस्ल में 2000 साल के बाद ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होते हैं। तो वो एक ऐसी नेशन बनती है, ऐसे लोग इकट्ठे हुए जिस नस्ल के अंदर अल्लाह ताला ने बेस्ट अफराद पैदा कर दिए और उनमें से बेहतरीन इंसान को पैदा फरमाया और क़यामत तक के आने वाले इंसानों के लिए रोल मॉडल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बना दिया। तो इसमें लर्निंग की बात यह है कि इस सब की बुनियाद कौन है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, उनकी अहलिया हाजरा हैं और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम हैं। अल्लाहु अकबर। और अल्लाह ताला को उनके बेटे भी बहुत शानदार, उनका तज़किरा फरमाया। और जैसे अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, ये फैज़ान नज़र था या मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्ज़ंदी। कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को किसने सिखाया था? कोई स्कूल था, कोई कॉलेज था, कोई फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम था, या वो फैज़ान नज़र था? फैज़ान नज़र मीन वो सोहबत, वो दुआएं, वो ट्रेनिंग, वो माहौल किसने था कि सबमिशन के ऊपर तैयार कर दिया। और वो चंद साल का बच्चा क्या उठता है कि बाबा, व्हाई आर यू वेटिंग, जस्ट डू इट। तो ये ज़बरदस्त लर्निंग है कि अल्लाह ताला मेरी प्रायोरिटी है, तकवा मेरी प्रायोरिटी है, अल्लाह का हुक्म मेरी प्रायोरिटी है, माँ बाप को राज़ी करना मेरी प्रायोरिटी है। मेरी ज़िंदगी, इन्न सलाती व नुसुकी, मेरा नमाज, मेरा रोज़ा, मेरा जीना, मेरा मरना अल्लाह के लिए है। तो ये मैसेज हमें मिला और उस मैसेज के अंदर फिर इन तीनों के इर्द गिर्द एक ख़ानदान बसता है, एक आबादी बनती है या कौम बनती है। और क़यामत तक के लोग जो नेक काम करेंगे और हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से होंगे, वो सवाब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होता हुआ हमारी दादी अम्मा को पहुँचेगा। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमने ईद उल अज़हा मनानी है। और इस कॉन्टेक्स्ट में जो हमारे
حضرات بہن بھائی حج کرنے کے لیے گئے ہیں، اس عظیم الشان قربانی کے ذریعے ہم تقویٰ کے لیے، اللہ کی بندگی کے لیے، ہم ایمپتھی کے لیے، سادگی اور عاجزی کا سبق سیکھنے کے لیے اور آخرت کی تیاری کے لیے، اور اس بات کی نشانی اپنے آپ کو انٹرنلائز کرنا ہے جیسے دو کپڑے ہیں، ہم آخرت میں بھی دنیا میں بھی اسی طرح رخصت ہوں گے، اور اصل چیز وہ تقویٰ ہے، اللہ کی بندگی ہے، اور وہ توکل ہے جس کو ہم اڈاپٹ کریں گے۔ اب نیکسٹ کوسچن یہ آتا ہے کہ ہم عید الاضحیٰ کو کیسے منائیں؟ عید الاضحیٰ ان پیارے نبی ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے جن کو اللہ نے ابو الانبیاء اور ایسے مقام عطا فرمایا، تو ہم اس دن کا آغاز نماز سے اور دعاؤں سے کریں گے انشاءاللہ۔ فجر کی نماز کا اہتمام کرتے ہوئے اور ہم تکبیر کا اہتمام کرتے ہوئے ہم جائیں گے، اور وہاں پہ ہم خطبہ جو ہے اس کا عربی، اس کو اردو ترجمہ سیکھیں گے، اور تاکہ وہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، ہاں جی، تو بہت سارے ہمارے خطبے ان سادہ چیزوں سے شروع ہوتے ہیں، ہاں جی، جیسے وہ کہتے ہیں من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ، جس کو اللہ ہدایت دے دے اس کو کون گمراہ کر سکتا ہے، جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کون ہدایت دے سکتا ہے، جس کو اللہ ہدایت دے دے اس کو کون گمراہ کر سکتا ہے۔ تو یہ ہم اس کی اسٹینڈنگ اگر ہم دیکھ کے چلے جائیں تو ہمارے وہ جو لمحات ہیں وہ بہت شاندار ہو۔ اس کے بعد ہم اپنی جانور کو ذبح کریں گے، اس کو گوشت کو رشتہ داروں میں تقسیم کریں گے، رشتہ داروں، فیملی، فرینڈ سے ملاقات کریں گے، اور ہم جن لوگوں سے ہم سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی جس کی وجہ سے لوگ ہم سے ناراض ہیں ان سے معافی مانگیں گے، ایمپتھی کا مظاہرہ کریں گے، اور درد دل اور جو غریب یتیم ایسے فیملی ممبرز ہیں ان تک پہنچیں گے، اور تقویٰ اور توکل کی دعائیں کرتے ہوئے گاڈ کانشیسنس اپنے اندر پیدا کریں گے۔ تو اس سب چیزوں کا جو تعلق ہے وہ پرسنل گروتھ کے ساتھ ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور انٹرپرینورشپ کے پروفیسر کی حیثیت سے ابھی بہت سارا تعلق ہماری ان چیزوں کے ساتھ ہے۔ تو حج کا اور انٹرپرینورشپ کا اور پرسنل گروتھ کا آپس میں، یہ اللہ تعالیٰ نے حج کو ایک ایسی چیز بنایا کہ اس کے ساتھ ایسے لائف لانگ لیسنز ہمیں ملتے ہیں، اور اس کا جو پہلا لیسن ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کو چھوڑ کر ہجرت کر کے جاتے ہیں اور ایک مقصد اختیار کرتے ہیں، یکسو ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں جب دنیا کے اندر مختلف ایسے پروجیکٹ جس میں انسانوں کا فائدہ ہوگا اور ہم ایسے بامقصد کام کریں گے اس میں بھی ہمیں یکسو ہونا ہے۔ اور جیسے ہم طواف کرتے ہیں، طواف جو ہے میرے وائی ہوتا ہے، میرا خالق، میرا اللہ، یعنی یہ انہی سے مانگنا ہے۔ اسی طرح جب ہم انٹرپرینورشپ کریں گے یا زندگی میں ایسا کام کریں گے تو میرا وائی کلیئر، وائی ایم آئی ڈوئنگ دیٹ۔ اسی طرح صفا اور مروہ کے درمیان جو میرا دوڑنا ہے وہ بیسیکلی پرزیویرنس کہتے ہیں، ثابت قدمی، یعنی میں نے اپنے مقصد کے حصول کے لیے حضرت ہاجرہ کی طرح بامقصد کاموں کے لیے، بامقصد کنٹریبیوشن کے لیے مجھے ہمت نہیں ہارنی، جیسے ہماری دادی اماں نے چکر لگائے، مجھے اس کام کے اندر ہمت نہیں ہارنی اور کرتے چلے جانا ہے۔ جو مینا میں قربانی ہے وہ بھی قربانی بنیادی طور پر اپنے بیٹی کی جگہ دلوائی گئی، تو ہمارے لیے بھی اس کی اہمیت ہے، اس زندہ جانور کو ہم نے قربان کرنا ہے، اور تاکہ میرے اندر اللہ کا تقویٰ بھی آئے، توکل بھی آئے، اور ایک محبت ہے یا اس جانور سے وہ اللہ کے آگے قربان ہو جائے۔ اسی طرح جو انٹرپرینور ہے یا ایک بامقصد انسان ہے وہ اپنی زندگی کی ایگو، اپنے فیئرز، ان چیزوں کو قربان کر دے اللہ کے لیے۔ ہاں جی، میں کچھ نہیں ہوں، میں جو کچھ بھی ہوں وہ اللہ کے لیے ہے، میری عزت، میرا جان، میرا مال، ایک مقصد کے لیے، تو مقصد ہمارا بلند ہوگا۔ اسی طرح عرفات کا دن ہے، عرفات کا دن بڑا امپورٹنٹ دن ہے، بے آب و گیا وادی میں، اور آدمی یکسو ہو کر اللہ سے مانگتا ہے اور اس کو اپنا مقصد سامنے ہوتا ہے۔ اس طرح زندگی کے مشن والے کاموں میں بھی ہمیں اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے اور اللہ ہی سے مانگنا ہے۔ اور اسی طرح جو احرام کی چادر ہے وہ بیسیکلی میں بتاتی ہے کہ میں ایک انسان ہوں اور میں اس دو جوڑوں کے ساتھ کی دنیا سے رخصت ہوں گا۔ میں کوئی کلاس اور ہائرارکی والا نہیں ہوں، میں ایک عام انسان ہوں۔ اسی طرح زندگی کی دوڑ میں، انٹرپرینورشپ میں اور بامقصد کاموں میں بھی ہمیں سب کے ساتھ مل کر، ٹیم کے ساتھ مل کے کام کرنا پڑتا ہے، اور ہمیں یہ بتانا ہوتا ہے کہ ہم سب مسافر ہیں، ہم ایک ہی کام کرنے والے ہیں۔ تو اسی طرح یہ حج ہے اور عید الاضحیٰ ہے، یہ ہماری زندگی پر لائف لانگ لاسٹنگ اس کا پیغام ہونا چاہیے، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بامقصد حج اور قربانی اور عید الاضحیٰ عطا فرمائے جس سے میری دنیا بھی بنے اور آخرت بھی بنے۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم۔